Hello, can you hear me? Shall I start? I think I should. Okay. Hello, hi everyone. Namaskar and salam to all. This is Samina Nazir from Karachi, Pakistan. Okay, yeah, I'm reading the messages. So happy Folklore Day. Hope we keep doing these activities regularly on regular basis, because I truly trust, I truly believe in this, that this world needs so much of storytelling. We don't need politicians anymore, we don't need scientists anymore, we just need storytellers who come and who share their own original stories or folk stories. What better than folk story? So I have chosen one from my country, from my मेरी ज़मीन से. I don't know, should I stay in English or can I go in Urdu, which is my native language. And good thing is this, that Urdu जो है वो तकरीबन सारी दुनिया में समझी जाती है, बोली जाती है और मज़ा आता है उर्दू के अंदर, चूँकि सारी ज़बानें मौजूद हैं. तो मुझे अरूपा ने कहा था कि मैं उर्दू में ज़्यादा कहानी सुनाने की कोशिश करूं. थैंक यू वंदना. चलें उर्दू में बोलते हैं, क्योंकि ये इंडिजिनस ज़बानों का भी दिन है, या हम उस ज़बानों में, अपनी ज़बान में, अपनी मादरी ज़बान में हम कहानी सुनाने जा रहे हैं. चूँकि मैं कराची में रहती हूँ तो मुझे ये एक, जब मैं रिसर्च कर रही थी तो मुझे पता चला कि कराची का नाम कराची कैसे पड़ा. बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी है कि एक औरत थी, माई कोलाची उसका नाम था, कोलाची उसका नाम था, और माई मतलब माँ या औरत, इज़्ज़त के साथ माई लगाते हैं हम लोग सिंधी में. तो ये इस तरह से नाम जो है हमें हमारे शहर को दिया गया, जो आज जो है तकरीबन 2.5 करोड़ लोगों का शहर है. लेकिन इफ़ यू गो बैक टू 300 years, then what we see is just next to the seaport is a small tiny बस्ती, एक छोटी सी बस्ती है जहाँ पर एक छोटा सा जजीरा है जहाँ पर चंद लोग रह रहे हैं, और उनका रोज़गार सिर्फ मछलियाँ पकड़ना है. तो वो सिर्फ मछलियाँ पकड़ा करते थे. ये कहानी है 300 साल पहले की. So this was a little snippet, this was a little synopsis. Now let me go to the real storytelling, where a grandma, एक दादी जो है अपने बच्चों को कहानी सुना रही हैं. तो कहानी हम यहाँ से इस तरह से शुरू करते हैं. वो एक तूफ़ानी रात थी. समंदर उस रात बहुत गुस्से में था, उठा उठा कर मौजों को पटकता था. मछेरों की कश्तियाँ ऐसे लग रही थीं जैसे कि तालाब में चलती हुई छोटी छोटी माचिस की डिब्बियाँ. आसमान पर चांद था, ना तारे. मेहरू बहुत परेशान था कि उसने अपने साथियों की क्यों न सुनी और वो उनके साथ वापस क्यों न चला गया. वो कहाँ रहता था दादी माँ? फ्लैट में, अपार्टमेंट में? नहीं नहीं बच्चों, ये तो बहुत पुरानी बात है, जब ना फ्लैट थे, ना बंगले, और ना ही ये कराची था. अरे, प्ले स्टेशन और सेल फोन भी नहीं था. नहीं, 300 साल पुरानी कहानी सुना रही हूँ बच्चों. जिस कराची में तुम लोग आज रहते हो, ये मछेरों की एक छोटी सी बस्ती थी. इट वॉज जस्ट अ फिशरमैन्स विलेज. पास ही हिना बेचैनी से टहल रही थी. उसे गुस्सा है चला जा रहा था कि अम्मा को उसकी परेशानी की ज़रा परवाह नहीं. उनके अपने बेटे पर कंपनी इंक्वायरी बैठ चुकी है. अगर वो सफाई देने में कामयाब ना हुआ तो उसे जेल हो सकती है. लेकिन अम्मा बैठी सब बच्चों को कराची की कहानी सुनाई दे रही थी. आगे बताएं ना दादी माँ, आगे बताएं, मेहरू का क्या हुआ? उसने मछली पकड़ी कि नहीं? अरे, उसकी कश्ती तो टनों मछलियों से भरी हुई थी. वो बहुत फुर्तीला, बहुत मशाक मचेरा था, फिशरमैन था. और उसके आगे पूरी बस्ती हार मान चुकी थी. हर हफ्ते वहां मुकाबला होता कि कौन ज्यादा मछली पकड़ के लाया है, मेहरू या कोई और. लेकिन हमेशा जीत मेहरू की होती थी. आगे बताइए ना दादी माँ, आप तो मेहरू पर ही अटक गई. बताएं वरना मुझे नींद आ जाएगी.
بستی میں مہرو کی بیوی بہت زیادہ پریشان تھی. اسے اپنے شوہر سے بہت محبت جو تھی. ان دونوں کے 7 لڑکے تھے. مہرو اور اس کی بیوی کے 7 لڑکے تھے جو ابھی چھوٹے چھوٹے تھے. باپ کو ڈھونڈنے تو نہیں جا سکتے تھے. ہوا کیا کہ وہ تڑپ کر ساحل پر 2 راتوں سے دھرنا دیے بیٹھ گئی کہ میں تو گھر نہیں جاؤں گی, مجھے اپنے شوہر کو تلاش کرنے کے لیے جانا ہے. دادی نے ایک نظر اپنی بہو ہنا کو دیکھا جو ادھر سے ادھر ٹہل کر بہت پریشان لگ رہی تھی. اس کے شوہر کو کمپنی والوں نے پوچھ گچھ کے لیے 2 دن سے روکے جو رکھا تھا. ساری بستی وہاں جمع ہو گئی. سندھ کے بادشاہ کو بھی خبر ہو گئی کہ مہرو سب سے طاقتور مچھیرا طوفان میں پھنس گیا ہے. اسے واپس آئے کوئی 2 ہفتے ہو چکے ہیں. اب تک تو وہ شاید مر چکا ہو, اب وہ کبھی واپس نہیں آئے گا. مہرو کی بیوی بہت بہادر تھی. سب کے نہیں نہیں نہیں, مت جاؤ مت جاؤ, تم اکیلی عورت کیا کرو گی, تمہارے بچوں کو کون سنبھالے گا. لیکن اس نے کسی کی نہیں سنی اور وہ اپنے شوہر کو تلاش کرنے کے لیے کشتی کی طرف بڑھ گئی. کون سا سمندر دادی جان؟ یہ سی ویو والا, یہ جو ہماری کھڑکی سے نظر آتا ہے کلفٹن پر. ہاں یہ تب بھی ایسا ہی تھا, عریبین سی. اور اس کے پاس جو جزیرے ہیں منوڑا, سونیامی وغیرہ, وہی مہرو کی بستی تھی. اور کلفٹن پر تو اللہ میں کیسے بتاؤں, ایک بہت بڑا مگرمچھ رہتا تھا. کر کے اتنا بڑا منہ کھولتا اور پورے کے پورے جہاز ہڑپ کر جایا کرتا تھا. دادی ڈر لگ رہا ہے ہمیں. نہیں, ایسے جوریسک پارک میں ہوتا تھا. دس از ریالٹی, آئی نو. ہاں یس اٹ از, ایسا ہی تھا. خیر, مہرو کی بیوی جس کا نام کولاچی تھا, جو کہ بلوچی زبان بولتی تھی اور وہ خود سمندر کو بہت اچھی طرح سے جانتی تھی کیونکہ وہ ایک مچھیرے کی بیٹی تھی. اس کا باپ بھی ماہی گیر تھا, فشر مین تھا. لوگ اسے منع کرتے رہے کہ تیرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, ان کو کون سنبھالے گا, مہرو تو مر گیا ہے, تو بھی جان سے جائے گی, پاگل عورت, رک جا. مگر وہ نہ مانی. بہادر جو تھی اور عورت جو تھی, ماں تھی اور بیوی تھی. اور جلدی اس نے کشتی کے بادبان ٹھیک کیے, سمندر میں وہ چل پڑی. ساتھ ہی اس نے کچھ روٹی اور گڑ وغیرہ بھی رکھ لیے. دادی چاکلیٹ کیوں نہیں رکھا اس نے؟ ہنا بھی بیزار ہو کر دادی کے پاس بیٹھ گئی اور کہانی سننے لگی. وہ کہانی اب اس کے دل میں اتر رہی تھی. اسے بھی کچھ جرت محسوس ہو رہی تھی. کشتی نے پہلے آسان سمندر کو عبور کیا اور پھر وہ ساحل سے کئی میل دور چلتی چلی گئی. صبح ہونے لگی تب اس نے دیکھا کہ دور مہرو کی کشتی موجود ہے, لیکن وہ ایک بھنور میں پھنس چکی ہے اور گول گول چکر کاٹ رہی ہے. مہرو کی بیوی کولاچی اپنے ساتھ موٹا رسا اور آنکڑا یعنی کہ ہک لے کر آئی تھی. اس نے زور سے وہ آنکڑا پھینکا اور اپنے شوہر کی کشتی کو قریب کھینچ لیا. وہ یہ تو نہیں دیکھ سکی کہ اس کا شوہر زندہ ہے یا نہیں, لیکن کشتی اسے نظر آ چکی تھی. جب وہ کشتی کے قریب گئی اپنی کشتی سے تو اس نے دیکھا کہ مہرو کشتی میں بے ہوش پڑا ہے, اس کے پیٹ میں پانی بھر چکا تھا. اگلے دن کولاچی اپنے شوہر کے ساتھ جب ساحل پر اتری تو ساری بستی اسے دیکھنے کے لیے آ گئی, بلکہ سارے جزیرے کے لوگ آ گئے کہ چلو تماشا دیکھو, ایک عورت اپنے شوہر کو بچا کے لائی ہے. بھائی, بوڑھیوں نے کہا ہے ایسا تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا. ہم نے تو دیکھا ہے کہ جوان مرد اور بیٹے اور شوہر لوگ جا کر بیویوں کو بچا کر لاتے ہیں. ہائے, ایک عورت بچا کر لے آئی, وہ بھی اتنے تڑنگے شوہر کو. واہ, کمال ہو گیا. ایک عورت نے ایسی بہادری کی مثال قائم کی, وہ بھی آج سے 300 سال پہلے کہ دنیا دنگ رہ گئی. مائی کولاچی اس کا نام پڑ گیا. کولاچی کی بستی کہتے کہتے رفتہ کوئی 100 سال بعد جب انگریزوں نے اس شہر کا مطلب ہمارے شہر کا رخ کیا تب اسے کولاچی کے بجائے کراچی کہا جانے لگا. دیٹس ہاؤ, ایک بچہ بولا, دیٹس ہاؤ وی گاٹ آور نیم کراچی فار دس سٹی. آئی لو کراچی. ہاں بچہ لوگ, اب تم سو جاؤ. نہیں سو گے, اور کہانی سناؤ, آگے بھی سناؤ. چلو ٹھیک ہے, آگے بتاتی ہوں کیا ہوا. ہنا کو ایک دم آئیڈیا آیا. اس نے اپنے ایک ہیکر دوست حامد کو کال کی. دونوں لیپ ٹاپ کھول کر کچھ غلط لوگوں کے اکاؤنٹس تک پہنچے جنہوں نے ہنا کے شوہر کو اس جال میں پھنسایا تھا. کچھ ہی دیر میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا. ہنا مسکرا دی. اب اس کے شوہر کو گھر واپس آنے سے کوئی روک نہیں سکتا تھا. تھینک یو مائی کولاچی.
उसने आहिस्ता से कहा और दादी जान भी मुस्कुरा दी। दादी जान ये बताए ना, उसके 7 बेटे थे, उनका क्या हुआ? क्या वो भी ताकतवर और बहादुर थे? क्लिफ्टन के मगरमच्छ का भी बताइए ना, वो कैसे मरा? सुनो, वक्त गुजरता गया, माई कुलाची के लड़के बड़े हो गए। उनके 5 बड़े लड़के तो बड़े लंबे चौड़े और ताकतवर थे, लेकिन एक छोटा लड़का रोड़ू कमजोर भी था और एक पांव से लंगड़ाता था बेचारा, सीधा नहीं चल सकता था। उसकी बड़ी हंसी उड़ाई जाती थी। बड़े भाई उसे लंगड़ा मोड़ू करके कह बुलाते थे और कहते थे कि ये तो कोई काम नहीं कर सकता। लेकिन किस्मत की करनी ऐसी हुई कि बादशाह ने उसे अपनी बेटी के लिए पसंद कर लिया, सिंध के बादशाह ने, और उसकी शादी अपनी बेटी से कर दी। ठीक है, अब मोड़ू अपने भाइयों से मिलने के लिए कुछ अरसे के बाद सुनियामी आया। सुनियामी उनका जो जजीरा है वहाँ आया। उसके आने पर सोमियानी वालों ने ढोल शहनाई बजाई, डब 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 डब, भाई आया, डब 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 डब। मोड़ू ने सबको तोहफे तहाइफ दिए। कुछ दिन दावत खाकर जब वो वापस होने लगा तो भाइयों ने कहा कि भाई अब हमारे पास बहुत दौलत है, हमारे पास बड़े बड़े जहाज़ हैं, हम जो सारी मछलियाँ हैं उनको भर भर के हम दूसरे मुल्क ले जाते हैं, हम तो एक्सपोर्ट करने लगे, तुम क्यों जा रहे हो बादशाह के पास? अब तुम यहीं रुक जाओ। लेकिन मोड़ू ने कहा नहीं, मुझे बादशाह के पास जाना है। दरअसल हुआ यूं कि वो अपने भाई की बहादुरी से बहुत ज़्यादा जेलस थे। यू नो, when someone does some good things, the other people get jealous. That's what happened with Modu and his brothers. तो भाइयों ने फैसला किया कि कोई ऐसा काम करें कि हम भी मशहूर हो जाएं भाई। उन्होंने सोचा कि वो जो बहुत बड़ा मगरमच्छ है उसे जाकर हम क्यों ना मार दें। उन्होंने बच्चों क्या किया कि एक बहुत बड़ा पानी का जहाज शिप बनाया और उसमें बहुत बड़ा एक जाल डाल के वो चले ठकटक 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 और मगरमच्छ के करीब पहुंच गए। उन्होंने सोचा हम ऐसे जाल डालेंगे, मगरमच्छ फंस जाएगा और हम बहादुरी के झंडे गाड़ देंगे और मोरू से ज्यादा पॉपुलर हो जाएंगे। मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब वो जहाज लेकर वहां पहुंचे और उन्होंने जाल डाला तो मगरमच्छ बिफर गया, गुस्से से, बिल्कुल जुरासिक पार्क की तरह, और उसने उस पूरे जहाज को इतना बड़ा मुंह खोलकर पूरे का पूरा वो जहाज, पानी का जहाज हड़प कर गया। भाई बाहर थे तो वो तो रुक गए। हाँ, अब जो है मोड़ू को जाना पड़ा। उसने कहा अम्मा माई कुलाची आप मत रो, मैं जाता हूँ और अब मैं भाइयों को लेकर आता हूँ। ठीक है, भाई वहीं खड़े थे, उन लोगों के आगे डींगे मार कर आए थे और माँ बाप की नाफरमानी भी की थी। अब वापस गए तो ख्वार हो जाएंगे। बड़े भाई ने कहा मेरे गोते की मुद्दत 8 पहर है, मतलब मैं 8 पहर पानी के नीचे रह सकता हूँ। ताकत मेरी इतनी है जो जाल अगर दरख्त में फंसे तो जोर लगाकर दरख्त तो काट लूँ। मैं जाता हूँ, 8 पहर वापस ना हो तो इंतजार न करना। वो गोता मारकर अंदर गया। मगरमच्छ ने एक भाई को हड़प कर लिया, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, वो 6 के 6 भाइयों को खा गया। अब मोड़ू वहां पहुंचा, उसने बादशाह से राय मांगी। बादशाह ने उसे शीशे का फानूस बनवाया। फानूस होता है ना शैंडलियर, वो बनवा दिया जिसके अंदर शीशे की तेज तेज कांच लगी हुई थी और ऐसे जैसे बिल्ली के पंजे। मोड़ू फानूस उठवाकर कोलाची आया जहां कोलाची का भंवर था। भंवर ऐसा था कि 7 जमीन अंदर तक कुआं, उसमें सारे समंदर का पानी वहां गिर रहा था। ऐसा शोर था जैसे हजारों जिन पहाड़ टूट के गिर रहे हैं। मोड़ू ने 5 सांड, बफलो और 5 घोड़ियां अपने बच्चों समेत मंगवाई। कुत्तों का एक गौल बंद करवाया। उसने मछेरों से बोला मैं जंजीर हिलाऊं तब देर ना करना। मोड़ू फानूस में बैठकर भंवर में उतरा। फानूस में इसलिए बैठा ताकि जैसे मगरमच्छ उस पर हमला करे तो वो ऊपर उठ जाए। चूंकि मोड़ू का जहन ज्यादा तेज था, मगरमच्छ मुंह फाड़ कर उसे निगलने लगा। जब फानूस के उसके हलक के अंदर पहुंचा तो मोड़ू चक्कर घुमाने लगा। बड़ी बड़ी तरारें फौलादी सीखों से निकलकर मगरमच्छ के हलक में गड़ गई। मोड़ू चक्कर चलाता रहा और तरारों ने मगरमच्छ का हलक चीर दिया। मगरमच्छ ने छुड़ाने को इधर उधर मुंह करके फानूस निगलने को जोर लगाया तो जो तलवारें थी वो उसके अंदर चली गईं और उसके गले को काट दिया। हर तरफ खून ही खून, सारा समंदर खून से भर गया। मोड़ू ने जंजीर हिलाई। बाहर मछेरों ने सांडों की पीठ पर घास रखकर उसमें आग लगाई और घोड़ियों के बच्चों को खोलकर उनके पीछे कुत्ते जोड़ दिए। बाऊ बाऊ बाऊ। सांड और घोड़ियां अपनी ताकत से मगरमच्छ को घसीट कर बाहर किनारे पर लाईं। मछेरे तरार कुल्हाड़ी लेकर उस पर पिल पड़े। मगरमच्छ मर गया और मोड़ू उसका पेट चीरकर बाहर निकल आया। Yes, he was inside that crocodile and he came out.
اس نے اپنے 6 بھائیوں کی لاشیں نکال کر کولاچی یہیں کراچی میں دفنائیں، اور سنیامی آ کر اپنے بھائی اور اپنے باپ اور ماں کو خبر دی، اور پھر کولاچی آ کر بھائیوں کے خبروں پر مجاور بن کر بیٹھ گیا۔ کہانی ختم، پیسہ ہضم۔ دادی ماں آگے سنائیے نا، آگے کیا بتائیں بیٹا؟ بس یہ ہے کہ آج بھی مچھیروں کا یہ قبیلہ کماڑی، منوڑا، سنیامی اور گڈانی پر صدیوں سے آباد ہے۔ کراچی اب بھی اپنے سی فوڈ اور بہترین نیچرل سی پورٹ کے لیے مشہور ہے، اور یہاں سے ہر سال ہزاروں شپ امپورٹ ایکسپورٹ کے لیے سفر کرتے ہیں۔ یہ شہر اپنی جیداری، بہادری اور بے خوفی کے لیے خاصا مشہور ہے۔ مینس this is the city of very brave people, very brave and very daring. لیکن اگر مائی کولاچی نہ ہوتی تو شاید کراچی بھی اتنا بہادر نہ ہوتا۔ So this is the کہانی. Yes, کہانی ختم، پیسہ ہضم. Thank you so much my audience. I don't know how many of you were listening, but the thing is this, we can connect with each other with this story, which is giving us the message of courage and courage to women, that women can do anything if they determine themselves. So thank you so much Arupa, شکلا لہری اینڈ ادرس. تھینک یو ٹیم، تھینک یو سو مچ. اچھی بات یہ ہے کہ پلیز بولتے رہیے، کہانیاں ایک دوسرے کو سناتے رہیے اور سنتے رہیے. جس طرح ہماری موسیقی سینہ بسینہ سفر کر رہی ہے کئی سال، 1000 سالوں سے، تانسین سے آج تک، مغلوں سے آج تک چلی آ رہی ہے ہماری شاستری سنگیت اور کلاسیکی موسیقی، اسی طرح کہانیاں بھی سینہ بسینہ ٹریول کر رہی ہیں. اور کوئی بھی کہانی، یقین کریں مجھے اپنی بچپن کی کہانیاں تک یاد ہیں سنی ہوئی، کوئی کہانی ایسی نہیں تھی جس میں ہمیں کوئی اسٹرانگ میسج نہ ملا ہو. تو انکلوڈنگ ٹوڈیز there was a strong message. Thank you so much. خدا حافظ. Bye bye. Take care. Love you.